अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नुक्ता एतराज़। मैं हूं यशफीन जमाल। नाज़रीन, बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके आए रोज़ बदलते हुए जो मौक़िफ़ होते हैं उनके बारे में, तो एक नई बात हम देख रहे हैं कि मुसलसल अब करने की कोशिश की जा रही है, और वो ये है कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की पामाली होती है, और बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, उनके कारकुनान को, उनकी क़यादत को तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। जो बेसिक डेमोक्रेटिक राइट्स हैं उन तक एक्सेस या रसाई जो है वो मुश्किल बनाई जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। इसी सिलसिले में साबिक स्पीकर कौमी असेंबली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा असद कैसर ने एक ख़त लिखा। ख़त जो है वो मुख्तलिफ इंसानी हकूक़ की जो ऑर्गेनाइजेशन हैं इंटरनेशनली उनको अरसाल किया गया है, हाउस ऑफ लॉर्ड्स को भेजा गया है, अमेरिकन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स को भेजा गया है, मुख्तलिफ जो इस तरह की तंजीम है, यूरोपियन यूनियन को उन्होंने कहा है कि हमने इस ख़त की कॉपी अरसाल की है। और इस ख़त के अंदर जो एक बेसिक बॉटम लाइन है जो ली गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, वो ये है कि हमें तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, हमारे खिलाफ इंसानी हकूक़ की जो है वो बहुत सिवियर पामाली इंसानी हकूक़ की जा रही है, और हमारी क़यादत को जान का भी खतरा है और माल का भी खतरा है। थोड़ा सा इस पर बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को किस तरीके से खतरा है। जो कुछ पॉइंट्स असद कैसर साहब ने अपने खत में उठाए हैं उन पर भी कैटेगोरिकली बात करने की कोशिश करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। एक जो पहला नुक्ता उस खत में उठाया गया वो ये है कि हमारी क़यादत को गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है, गलत फौजदारी मुकदमात बनाकर उनको फ्रेम करने की कोशिश की जा रही है, और मकसद ये है कि पाकिस्तान की जो सबसे मकबूल तरीन जमात है बकौल उनके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसकी लीडरशिप को किसी तरीके से कैद कर लिया जाए, अरेस्ट कर लिया जाए, उनकी गिरफ्तारी के लिए फेक ग्राउंड्स तैयार किए जा रहे हैं। तो थोड़ा सा इस पर बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में खुद मुख्तलिफ सियासी जमातों की जो क़यादत है उसके साथ क्या हुआ, कौन कितने दिन अरेस्टेड रहा, कौन कितने दिन जेल में रहा। एक छोटी सी क्लिप है पहले। जी नाज़रीन, वर्स जो है वो वायलेशन ऑफ इंटरनेशनल ऑफ ह्यूमन राइट्स जो है वो करार दिया गया उस फेस को जिसमें इमरान खान साहब का दौरे हुकूमत था। सियासी रहनुमाओं के लिए ऑपरेट करने की जो पॉलिटिकल स्पेस है वो बहुत महदूद थी, ना होने के बराबर थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में। और आपने ये क्लिप देखी है, कौन सी सियासी शख्सियत कितने दिन कैद में रही वो हमने आपको दिखाया। और कुछ थोड़ा सा एक नज़र इस पर भी डाल लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग बकौल उनके अरेस्ट किए जा रहे हैं, उनके साथ ज्यादती की जा रही है, वो कितने कितने रोज जो है वो जेल में रहे। फवाद चौधरी साहब ने 3 दिन जेल में गुजारे, शहबाज गिल साहब 27 रोज जेल में रहे, आजम सवाती साहब 4 दिन जेल में गुजार कर आए, और शेख रशीद साहब जो कि जेल को अपना ससुराल कहते हैं वो 15 रोज जो है वो जेल में गुजार कर आए। तो अगर ये कंपैरिजन किया जाए, जहां पर शायद कोई भी इस लिस्ट के अंदर जो हमने अभी आपके सामने रखी है ऐसी शख्सियत नहीं है जिन्होंने कम से कम 150 से कम दिन जो है वो कैद में गुजारे हो, तो ये क्या कंपैरिजन है और किस मुंह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि उनकी क़यादत को टारगेट करने की कोशिश की जा रही है। और इस वक्त जो है वो वर्स्ट वायलेशन है। इमरान खान साहब ने खुद भी कहा कि ऐसा लगता है कि हम फलस्तीन में रहते हैं। तो ये बात जो है वो इस वक्त कम से कम हम समझने से कासिर है। थोड़ा सा आगे चलते हुए उन्होंने अपने मरासले के अंदर ये भी लिखा है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी आयद करने की कोशिश की जा रही है, और इस मुल्क में सियासी जमातों को ऑपरेट करने की स्पेस नहीं दी जाती। किसी भी सियासी जमात को बैन करने के हवाले से हुकूमत का मौक़िफ़ बहुत वाज़ेह है। फ्लोर ऑफ द हाउस पर वजाहत दी गई है, राना सनाउल्लाह साहब की जो स्टेटमेंट है वो बड़ी क्लियर है इस बारे में, और ये कैटेगोरिकली हुकूमत की तरफ से कहा गया है कि चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या कोई भी सियासी जमात हो, किसी सियासी जमात के बैन होने की हिमायत कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इस मुल्क में नहीं करती। अलबत्ता अगर आप लोगों को भूल गया है तो हम याद करा देते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में तहरीक लब्बैक को बैन किया गया था, और उस पर बहुत शर्मिंदगी उठाने के बाद उसको कुछ दिनों के बाद बहाल भी करना पड़ा था पीटीआई के दौरे हुकूमत के अंदर। तो अगर किसी प्रैक्टिकली किसी पॉलिटिकल पार्टी को बैन किया गया इस मुल्क में तो वो क्रेडिट भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही जाता है। अच्छा, जमहूरियत के बड़े बड़े दावे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कितनी दफा पार्लियामेंट में गए बतौर वज़ीर आज़म, वो स्टैट्स जो है वो मैं आप लोगों पर छोड़ देती हूँ कि आप खुद तलाश कर लीजिए अपने लिए। और जो लोग पार्लियामेंट की इंपॉर्टेंस की बात कर रहे हैं, पार्लियामेंट की इफेक्टिवनेस की बात कर रहे हैं, जमहूरियत की बात कर रहे हैं, वो खुद जमहूरियत को कैसे ट्रीट करते थे वो आई लीव इट टू यू कि आप इसको जो है जाके खुद एक दफा देख लीजिए। अच्छा, फिर अगर बात करें कि रियासत, मुल्क
کے ساتھ ملک کے اندر جو ہے وہ نافرمانی، ریاستی جو قوانین ہیں ان کی خلاف ورزی، اس کے حوالے سے تو پاکستان تحریک انصاف کے وہ جو دھرنوں کا فیز ہے میں سمجھتی ہوں کہ کوئی بھی شاید اس ملک میں نہیں بھولا ہوگا. 2014 کا وہ جلسہ بھی شاید کوئی نہیں بھولا ہوگا جس میں عمران خان صاحب نے خود جو یوٹیلٹی بلز ہیں ان کی کاپیز کو آگ لگائی، جہاں پر لوگوں کو یہ کہا کہ اداروں کے اندر اگر کوئی ایسے آرڈرز دیے جائیں جو کہ ہماری پالیٹکس سے اگری نہیں کرتے تو ان کو مت مانا جائے، نافرمانی کی جائے. سول نافرمانی کی باقاعدہ کال دی گئی. وہ پولیس افسر بھی آپ سب لوگوں کو یاد ہوگا جس کو بے دردی سے جس کو مارا گیا تھا، تشدد کیا گیا تھا جس پر اس جلسے کے دوران. اور یہ بلڈنگ جس میں اس وقت موجود ہوں جو کہ ریاستی ادارہ، نشریاتی ادارہ ہے، یہاں پر جس طریقے سے دھاوا بولا گیا تھا ہمیں تو کم سے کم یاد ہے کیونکہ اس وقت بھی میں یہیں پر ہوا کرتی تھی. اینڈ وی کلیئرلی ریممبر کہ کیا حالات تھے اس وقت جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بنائے گئے تھے. تو آج کوئی ایک پولیٹیکل پارٹی ایسی بتا دیجئے جو پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ اس وقت اس طرح کی طرز سیاست کر رہی ہو تو کس چیز کی خلاف ورزی ہے جس کا گلہ خان صاحب کر رہے ہیں. اور آخر میں لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ، خان صاحب کی طرف سے جو اسد کیسر صاحب نے آف کورس خط لکھا ہے اس کے اندر جو ہے وہ صحافی فریڈم آف ایکسپریشن، فریڈم آف سپیچ کے اوپر بھی شکایت کی گئی ہے کہ پاکستان میں صحافی جو ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں. تو کیا پاکستان تحریک انصاف کے دور میں اسد طور کے ساتھ کیا ہوا میں نہیں سمجھتی کہ کوئی بھول گیا ہے. مطیع اللہ جان صاحب کو کس طریقے سے اٹھایا گیا میں سمجھتی ہوں ہم سب اس بات کو ہمیں یاد ہے. ابصار عالم صاحب کے ساتھ کیا ہوا وہ بھی کسی کو بتانے کی، یاد دلانے کی ضرورت نہیں ہے. حامد میر صاحب جو کہ ایک سینئر صحافی ہیں ان کو آن ایئر ہی نہیں ہونے دیا گیا کتنا طویل عرصہ، وہ بھی میں سمجھتی ہوں ہم میں سے کوئی نہیں بھولا. اور پیکا آرڈیننس ابھی میں سمجھتی ہوں ہم سب کی میموریز میں اس وقت فریش ہے بالکل، جس کو اسلام آباد ہائی کورٹ کو ختم کرنا پڑا کیونکہ وہ صریحاً خلاف ورزی تھی فریڈم آف ایکسپریشن اور سپیچ کی، جس کو پاکستان تحریک انصاف نے لاگو کرنے کی کوشش کی. تو یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جن کے جو میں نے پوائنٹ وائز آپ کے سامنے شیئر کیا ہے. اسد کیسر نے جو شکایت کی ہے آج کے دور میں، اپنے دور میں وہ ان سب ایریاز میں کیا کرتے رہے، اس پر بات کریں گے. آج کے پروگرام کے مہمان شخصیات ہمارے ساتھ موجود ہیں، تعارف کروا کے ہم گفتگو کا آغاز کریں گے. پاکستان مسلم لیگ نواز سے سینئر پولیٹیشین ہے نہال ہاشمی صاحب نے ہمیں جوائن کیا، بہت شکریہ سر آپ کا آپ کے وقت کے لیے. پاکستان پیپلز پارٹی سے نادر گبول ہمارے ساتھ موجود ہے، بہت شکریہ نادر آپ کا آپ کے وقت کے لیے. اور پاکستان تحریک انصاف سے نصرت واحد نے ہمیں جوائن کیا، بہت شکریہ نصرت آپ کا بھی آپ کے وقت کے لیے. نہال ہاشمی صاحب سر آپ سے گفتگو کا آغاز کر لیتے ہیں. عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں اور اسد کیسر صاحب کے خط کے مندرجات تو میں نے بہت تفصیل سے آپ لوگوں کے سامنے رکھے. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ لگتا ہے ہم فلسطین میں ہیں اس وقت، جس قسم کا تشدد ہم پر کیا جا رہا ہے اور جس طریقے سے ہمیں کارنر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خان صاحب نے جو بات کی ہے کہ تشدد ہو رہا ہے، بالکل ہو رہا ہے. تشدد خان صاحب کے جانب سے ہو رہا ہے پاکستان کے نہتے لوگوں پہ، پاکستان کے لا انفورسنگ ایجنسیز پہ، پاکستان کے پولیس کے اوپر، رینجرز کے اوپر، ان لوگوں پہ جو عمران خان صاحب کے محلے میں رہتے ہیں، پڑوس میں رہتے ہیں، ان کے گھر کے آگے سے جن کی سڑکیں گزرتی ان پہ تشدد ہو رہا ہے. یہ دنیا نے دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے کہ جس طرح سے خان صاحب کے جتھوں نے، بلوائیوں نے گاڑیوں کو آگ لگایا، سرکاری املاک کو آگ لگایا، گاڑیوں کو نہر کے اندر پھینکتے رہے، غلل بازی کرتے رہے، بندوق بازی کرتے رہے، ٹیئر گیس بازی کرتے رہے، سنگ باری کرتے رہے. وہ سب نے دیکھا، درختوں کو نقصان پہنچا. اور جو لوگ نہر والے روڈ سے جاتے تھے شادرہ کے یا مغل پورہ کے، ان کے ساتھ جو ان کا رویہ تھا وہ بھی سب نے دیکھا. پھر اسلام آباد کے اندر، اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس کے پاس جو رہائشی لوگ تھے ان کے گاڑیوں کو، املاک کو کس طرح سے نقصان پہنچایا اور کس طرح سے سرکاری اہلکاروں کے اوپر تشدد کیا، یہ سب کو معلوم ہے، سب نے دیکھا ہے. اور جب آپ تشدد کرنے جائیں گے تو کوئی مزاحمت میں اگر آپ کو چوٹ لگ جائے تو اس کو تشدد نہیں کرتا، کیونکہ آپ نے پہل کی تھی. جس طرح سے آپ جتھا لے کے چل رہے تھے، جس طرح سے آپ یلغار کر رہے تھے اداروں پہ، وہ سب نے دیکھا ہے. اچھا آپ کہہ رہے ہیں یلغار کر رہے تھے اداروں پہ، وہ یہ کہتے ہیں کہ مقبول لیڈرشپ کی یہ نشانی ہوتی ہے کہ جب وہ گھر سے باہر نکلتی ہے تو کارکنان ساتھ ہوتے ہیں، تو آپ اس کو یلغار کا نام دے رہے ہیں سر. اور پھر ساتھ میں یہ کہ آپ نے کہا کہ ان کی طرف سے تشدد کیا جا رہا ہے. ان کا جو اس وقت کلیم ہے وہ یہ ہے کہ ان کے کارکنان زخمی ہیں، ان کے کارکنان کو وہ کہہ رہے ہیں جی کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، ہمارے کارکنان کو اٹھایا جا رہا ہے کہ ہمارے جلسے، ہماری ریلیز جو ہیں وہ کامیاب نہ ہو سکے. اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، میں آپ کو بتاؤں، اسی جوڈیشل کمپلیکس میں میں نے خود بھی جاتا رہا ہوں. نواز شریف صاحب اپنی بیٹی کے ساتھ 200 بار آئے.
تو آپ بتا دیں کہ وہاں پہ اس وقت کتنے پھول کے گملے ٹوٹے, کتنی دیواریں ٹوٹی, کتنے درخت کو توڑا گیا, کتنے دروازوں کو توڑا گیا, کتنی گاڑیوں کو, ایک بھی نہیں. 12 ایسا ہوا ہے کہ ہم اس کمپلیکس میں گئے اور ہمیں عدالت کے کمرے میں نہیں جانے دیا گیا. میں سیٹنگ سینیٹر تھا, میں پارٹی کا ایک ذمہ دار تھا, نہیں جانے دیا گیا اور نہیں گیا. کیونکہ ایک طریقہ ہوتا ہے, اگر کہیں پہ لا انفورسنگ ایجنسیز یا جو اہلکار وہ اگر آپ کو کہیں پہ روک دیتے تو آپ وہاں پہ رکنے پہ پابند ہوتے ہیں, کیونکہ آپ آئین اور قانون کی پابندی کرتے ہیں. یہ عمران خان صاحب کا انوکھا لاڈلا ہے کہ ان کے ساتھ ہزاروں لوگ جو ہے کمرہ عدالت میں جائیں گے, اور آپ جہاں پہ آپ کہہ رہی ہیں کہ ان کے کارکنوں کو, تو کارکن تو ہم بھی تھے, ہمارے لوگوں کے بھی گھروں پہ چھاپے مارے گئے, ہمارے لوگوں کو بھی گرفتار کیا گیا, پورے کے پورے خاندان کو گرفتار کیا گیا. نواز شریف کی بیٹی سے لے کے نواز شریف, ان کے خاندان, ان کے گھروں پہ بھی چھاپا مارا گیا. ان کی والدہ بھی اکیلی تھی گھر پہ جب کرین لے کے گئے تھے جاتی عمرہ, اور ان کے گھر کی دیواروں کو توڑ دیا گیا تھا. ایسا بے شمار واقعات آپ کو نظر آئیں گے کہ ہمارے کیا وہ جو کھوکر فیملی ہے, کیا سیف اللہ کھوکر کے گھر پہ یا افضل کھوکر کے گھر پہ سارے سرکاری مشینری لے کے نہیں گئے تھے, ان کے گھر کو پامال اور تاراج نہیں کیا تھا؟ کیا ان کی دیواریں اور ان کے کمرے اور ان کے گھر نہیں توڑے گئے تھے؟ کیا اس وقت ان کے گھر میں خواتین نہیں تھی؟ کیا ان کو گرفتار نہیں کیا گیا تھا؟ کیا مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کے لوگ گرفتار نہیں ہوتے رہے؟ آپ جب سیاست میں ہوتے ہیں تو گرفتاری کا اندیشہ ہمیشہ رہتا ہے. جو کارکن اگر کوئی غلط کام کرتے ہیں ان کی نشاندہی ہوتی ہے, اور یہ تو پاکستان کی میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا بھی دیکھتی رہی کہ ان کے کارکنوں نے کس انداز میں تشدد کو اپنایا. اب جب تشدد, کیا ان کو چھوڑ دیا جائے کہ آپ ایٹ لارج ہو, کہ آپ جس کے چاہے گھر کو مسمار کر دیں, جس ادارے کو چاہے مسمار کر دیں, جس کی چاہے عزت کو اور پگڑی کو اچھال دیا جائے؟ ایسا نہیں ہو سکتا. بالکل ٹھیک ہے. اس کے لیے اگر آپ نے, اگر آپ سیاسی کام کریں گے, صرف پروٹیسٹ کریں گے, تو آپ کو کبھی کوئی کچھ نہیں کرے گا. مگر آپ تشدد رویہ اختیار کریں گے تو پھر قانون اسی لیے بنایا گیا ہے. ریاست کے حکومت کا کام ہوتا ہے کہ لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کرے. تو اگر عمران خان اور ان کے حامی لوگوں کی جان و مال کو نقصان پہنچائیں گے تو پھر حکومت, چلے کون جان و مال کو نقصان پہنچا رہا ہے اس پر بات کرتے ہیں, لیکن تھوڑا سا پہلے یہ جو مراسلہ ہے اس کو سمجھنا چاہتی ہوں. نصرت صاحبہ موجود ہے پاکستان تحریک انصاف سے ہمارے پاس, ہمارے ساتھ. نصرت صاحبہ, یہ جو مراسلہ ہے اسد کیسر صاحب کی طرف سے, اس کی کیا ضرورت پیش آئی؟ عمران خان صاحب کا یہ کہنا کہ لگتا ہے ہم فلسطین میں ہیں یا کشمیر میں ہیں, کون سا ایسا ظلم ہے جو ہو گیا ہے آپ لوگوں پر کہ آپ لوگ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ ضمانتوں پہ ضمانتیں مل رہی ہیں, جو ان بیلیبل کیسز تھے جن میں ضمانتیں ہوئی تھی وہاں پہ وہ بیلیبل ہوتے چلے جا رہے ہیں. ہر طرح کی سہولت ہم دیکھ رہے ہیں کہ مل رہی ہے, اور جو بھی لا ہے وہ اپنا کورس لے رہا ہے. تو پھر کون سا ایسا گلہ ہے آپ لوگوں کو کہ آپ لوگ جو ہے وہ ملک کے امیج کو اس طریقے سے انٹرنیشنلی خراب کرنے نکل پڑے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ اپنے پروگرام میں مجھے انوائٹ کرنے کا. دیکھیں, جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اس وقت, وہ شاید سب کو نظر آ رہی ہے, لیکن کچھ لوگوں کے آنکھوں کے اوپر وہ کہتے ہیں نا, جو گھوڑے کے لگا دیے جاتے ہیں, جس سے وہ صرف ایک ڈائریکشن میں دیکھ سکتا ہے, دوسری ڈائریکشن میں نہیں دیکھ سکتا. آپ مجھے بتائیے, جی آپ نے یہ کہا کہ کون سا ایسا ظلم ہو رہا ہے جس سے آپ انٹرنیشنلی ملک کو بدنام کر رہے ہیں. آپ مجھے بتا دیں کہ کون سی ایسی چیز ہے جو نہیں ہو رہی. کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ بے انتہا پاپولر لیڈر, جو اس وقت پاکستان کے شاید سب سے زیادہ پاپولر لیڈر ہے, وہ گھر سے نکلے عدالت میں آنے کے لیے, اور پیچھے اس کے کرینے اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں پہنچ جائیں, اور اس کے گھر کے دیواریں اور دروازے توڑ کے اس کے گھر سے خود ہی بیگ بھر کے لے کے جا رہے ہیں گھر کے اندر, اور واپس دوسرا سپاہی لے کے آ رہے ہیں, اور پھر چیزیں ڈسکور ہو رہی ہیں, جی یہ ہو گیا, غلیلیں نکل آئیں, یا بندوقیں نکل آئیں, یا پتہ نہیں پیٹرول بام بنانے کی مشینیں نکل آئیں, یا پتہ نہیں کیا کیا چیزیں نکل آئیں. تو اس میں سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ وہ خاتون ایک اکیلی گھر میں بیٹھی تھی. اس کے بعد جب یہ لوگ پہنچے ہیں تو ان کی بہنیں اور بہنوئی وہاں پہ آئے ہیں, جس پہ بہنوئی صاحب کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, جو ریٹائرڈ اسکواڈرن لیڈر ہیں اور زمان مسجد کے امام ہیں وہ. اور دوسری بہن وہ ان کو ریزسٹ کرتی ہے, تو اس کے ہاتھ پہ اتنا زور سے ڈنڈا مارا جاتا ہے کہ اس کا ہاتھ ٹوٹ جاتا ہے. تو ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ کیا ظلم ہو رہا ہے, آپ دیکھ لیں کس طرح مارا گیا اس بچے کو جو کہ تھوڑا سا مینٹلی ریٹارڈڈ تھا, کس طرح باقیوں کو پکڑ پکڑ کے لے جا رہے ہیں, رات کے اندھیرے میں لوگوں کے گھروں میں گھس رہے ہیں, نہ پردے کی کوئی ہے, نہ چار دیواری کی کوئی چیز رہ گئی ہے, جس کے گھر مرضی گھسو وہاں, چاہے عورتیں اکیلی ہیں, چاہے کوئی ہے, کوئی نہیں ہے, جتنی باتیں جا آپ کے کر رہی ہیں نا, اس ہراساں کر سب کے. کا ایک آفیشیل ورژن بھی حکومت کی طرف سے یا جو کنسرنڈ ادارے ہیں ان کی طرف سے سامنے آتا جا رہا ہے. آپ نے وہ جو ایک بچے کی شہادت کی بات کی ہے, ہم سب کو اس کا بہت افسوس ہے, لیکن وہ کس طریقے سے ایک ایکسیڈنٹ ہے, حادثہ ہے, اس کی تمام ڈیٹیل دیکھیں وہ لاہور کے اندر
120 की स्पीड पे नहीं चल सकती कार, मंजर वो आम मोटरवे पे नहीं चल रही 120 पर चल रहे थे, देखिए इट वाज एन एक्सीडेंट, 120 पे लाहौर के उसको अंदर नहीं इट वाज एन एक्सीडेंट, आप उसको पॉलिटिक्स ना वो एक्सीडेंट नहीं है, पॉलिटिक्स नहीं कर रहे हैं, वो एक्सीडेंट नहीं है, किसी इंसान को इतना केयरफुली वो एक्सीडेंट कर रहा है कि उसके सर की हड्डी टूट गई, उसके अंदर के और अगर इमरान खान साहब की एहलिया घर पर अकेली है और खातून है और उनके घर में घुसना जायज नहीं है, तो जो अभी मिसाल निहाल हाशमी साहब ने दी कि मियां साहब की वालदा घर पर अकेली थी, उनके घर की दीवारें गिरा दी गई, तो फिर देखिए आप अगर ये कहती हैं कि क्या माजी में ऐसा हुआ, तो जो अभी हो रहा है वो तो कुछ भी नहीं है, कुछ नहीं है। आप देखें 1600 हमारे जो कारकुन है वो मारे गए, पकड़े गए, कुछ पता नहीं है कि वो कहाँ हैं, रात के अंधेरे में उनको लेके चले जाते हैं। एक साहब आए हुए हैं इंग्लैंड से खान साहब के लिए, उनको पकड़ के ले गए, दूसरा उनका फोकल पर्सन है उसको पकड़, अभी तक पता ही नहीं कि वो लोग कहाँ हैं। क्या आपको नहीं पता शहबाज गिल के ऊपर किस किस्म के जुल्म हुए कि आज तक वो लड़का अपने सेंसेस में वापस नहीं आया है। बाकी सवाती साहब को देख लें किस तरह उनके साथ हुआ है। मैं अभी भी ये सवाल करूंगी कि मेरे पास एक फहरिस्त है यहाँ पर ऐसे लोगों की और लीडर्स की, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी के, जो 600 से ज्यादा दिन भी कैद में रहे हैं। आपका तो कोई बंदा 20 दिन से ऊपर कैद में नहीं रहा, 27 दिन। वो उनको वीआईपी ट्रीटमेंट दिया जाता था, उनके पंखे भी होंगे उनके। ये आपके दौरे हुकूमत का मैं बता रही हूँ, आप लोग क्यों देते थे? हमारे नहीं, ये मैं आपके दौरे हुकूमत के कैद के दिन बता रही हूँ, आप लोग वीआईपी ट्रीटमेंट क्यों देते थे जेलों में? वहां पे वो आईपी उसमें रह रहे होते थे, वहां पे उनको घर का खाना मिल रहा होता था। ये नहीं कि ले जाके उसको इतना मारो कि बंदा रिटायर्ड हो जाए। नुसरत साहिबा, आप लोगों के दौरे हुकूमत में ये लिस्ट जो मेरे पास है, ये प्योरली सिर्फ उस टाइम की है जब पीटीआई के दौर में ये लोग जेलों में रहे। आप लोग क्यों घरों के खाने देते थे उनको? कोई मुकदमा हमने दायर किया था? कोई एक मुकदमा आप बता दें हमने दायर किया था? वो सारे मुकदमे इनके आपस में थे। नुसरत साहिबा, मुझे और कुछ नहीं पता, मुझे सिर्फ एक बात पता है, मुझे सिर्फ एक बात पता है कि जिस किसी का अरेस्ट होना होता था ना पीटीआई की हुकूमत में, 2 दिन पहले प्राइम मिनिस्टर उस वक्त के इमरान खान साहब कहते थे कि कुछ दिन ठहर जाए मैं उसको जेल में डालूंगा। अगले दिन शहजाद अकबर साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे और तीसरे दिन वो शख्स जेल में होता था। नहीं, इससे फर्क नहीं पड़ रहा है। देखें, कुछ चीजें इस तरह की होती हैं जो लिखी हुई नजर आ रही होती है वॉल के ऊपर कि हाँ ये कुछ होगा, क्योंकि जब आपको नजर आ रहा है कि एक आदमी पनामा के उसमें करप्शन में पकड़ा गया है, वो मुल्क के तो किसी चीज में था ही नहीं, उसने अकामा लिया हुआ था अपने बेटे से और वहां पे एक मैनेजर की नौकरी कर रहे थे, वो वजीर आजम है मुल्क के, उनको शर्म नहीं आती, वो अकामा लेके वहां पे वो कर रहे हैं। और वो अकामा किस लिए लिया जाता था? ताकि मनी लॉन्ड्रिंग हो। असल मसला यही है, असल मसला यही है। चले मैं जरा नादिर गबोल साहब को गुफ्तगू में शामिल कर लूं, लेकिन असल मसला यही है कि आप लोग अभी भी अपनी गलतियों से नहीं सीख रहे। एक बेबुनियाद चीज को बुनियाद बनाकर एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को हटा दिया जाए, उसको आप अभी भी कोट करेंगे और आप समझती है कि वो एक लेजिटिमेट ग्राउंड है, तो फिर इसके बाद तो मेरे ख्याल है मजीद बहस हम क्या ही कर सकते हैं। नादिर गबोल साहब, सर क्या हो रहा है इस वक्त मुल्क में ऐसा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो अमेरिकन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और हाउस ऑफ लॉर्ड्स और यूरोपियन यूनियन को खत लिखना पड़ गया जी कि हमारे साथ तो बड़ा जुल्म हो रहा है, तशद्दुद हो रहा है हम पर? देखिए, इमरान खान साहब एक जगह तो मुर्तजा तो शहीद मुस्तफा के साथ अपने आप को कंपेयर करते हैं और अपनी स्पीचेस में उन्होंने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के साथ भी अपने आप को कंपेयर किया है। पर जब मुश्किल वक्त आता है, मुश्किल वक्त ये नहीं कि हुकूमत की तरफ से मुश्किल वक्त ये कि अपने किए कि इनको जब सिला मिलना शुरू हो जाता है, जाहिर सी बात है जब आप स्टेट को चैलेंज करेंगे, पाकिस्तान की इकोनॉमी को डिरेल करने की कोशिश करेंगे, पाकिस्तान के जो फॉरेन रिलेशनशिप्स है, हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप्स है, उसको सैबोटाज करने की कोशिश करेंगे, जाहिर सी बात है एक कानूनी रद्द अमल तो रखेगी ना हुकूमत। तब आप फिर डर जाते हैं, डर के फिर आप खुद कांटेक्ट करना शुरू करते हैं लॉबीज के थ्रू। आजकल तो डॉक्यूमेंट्स सामने आ रहे हैं, इन्होंने 2 अलग अलग टाइम पे 2 अलग अलग लॉबी फर्म्स को कांटेक्ट किया अमेरिका में कि हमें अमेरिका में कांग्रेस के अंदर और व्हाइट हाउस के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर करें, हमसे गलती हो गई। फिर ये कहते हैं कि हम करंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, एक दिन उनको कहते हैं कि उन्होंने आपकी हुकूमत गिराई है, फिर आप उनसे राब्ता कायम करने की कोशिश करते हैं पूरी तरह से। तो आप खुद इतने कंफ्यूज्ड हैं, तो पहले तो आप ये डिसाइड करना है कि आप कहना क्या चाह रहे हैं। आप किसी को समझ नहीं आ रही कि आप कहना क्या चाह रहे हैं। एक जगह आप कहते हैं कि बैरूनी साजिश हुई थी, दूसरी जगह आप कहते हैं कि आर्मी चीफ ने आपको हटाया, तीसरी जगह आप कहते हैं कि हम अमेरिका को ब्लेम नहीं करते, हमारे जो लोकल लोग हैं उन्होंने हमें हटाया, फिर आप कहते हैं कि आर्मी चीफ के साथ बैठे होता है। तो इट्स वेरी कंफ्यूजिंग राइट नाउ। और जेल अगर आप जाने की हिम्मत नहीं रखते हैं तो फिर जेल जाने की बातें भी नहीं करें ना। आप कोर्ट आप जाते हैं, ऊपर अपने वो बुलेट प्रूफ शील्ड जैसे वो किसी दुल्हन को रुखसत करते हैं, तो उस तरह से आपको शायद रुखसत करने लेकर आए थे आपके वर्कर्स। तो इट्स हिलेरियस, लोग मजाक उड़ा रहे हैं आपका। मुझे तो अफसोस पीटीआई के उन वर्कर्स पे हो रहा है
जिनको सामने ह्यूमन शील्ड बना के इमरान खान साहब खुद तो बड़े आराम से बैठे हुए थे जमान पार्क में, अपने जो आपके दो बेटे और एक बेटी है उनको आपने बड़े ऐश और आराम से रखा हुआ है लंदन में। कौन के बच्चों को आपने जमान पार्क में पुलिस के सामने टकराव करने के नादिर, लिए आप आगे ये किया कह है। रहे अब हैं आप ये कह रहे हैं इमरान खान साहब तो कहते हैं कि जिसने मुझे मारना है आके मार ले, मैं यहीं बैठा हूँ, डट के बैठा हूँ जमान पार्क में, यहाँ से कहीं जाने वाला नहीं हूँ, और आप कह रहे हैं कि वो पीछे छुप के बैठे हैं। अनफॉर्चुनेटली अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। जो शहीद मुर्तज़ा भुट्टो को जिस दिन शहीद किया था उस दिन की अगर आप स्पीच निकाल दें तो वो अवामी गैदरिंग के अंदर अपने कमीज के बटन फाड़ते हुए उन्होंने अपना सीना एक्सपोज किया और उन्होंने कहा कि ये मैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो का बेटा हूं, मैं मीर मुर्तज़ा भुट्टो हूं, मैं नहीं डरता। और उन्होंने साबित किया, वो आराम से घूमते थे शहर के अंदर, लोगों से मिलते थे पब्लिक से। इमरान खान का तो आज कोई कंटेनर की मैं क्लिप्स देख रहा हूँ, इनकी स्पीच से पहले जो कंटेनर तैयार किया गया, पहली दफा मैंने अपनी जिंदगी में देखा। देखिए हमारे भी लीडरान ने अलग अलग जब टेररिज्म अपने अरूज पे होती थी तो बुलेट प्रूफ ग्लास सामने रखा है। इस शख्स ने तो बुलेट प्रूफ कमरा बनाया है पूरा जलसा गाह के अंदर। ये तो पाकिस्तान की हिस्ट्री में क्या दुनिया की हिस्ट्री में पहली दफा हम लोग देख रहे हैं कि बुलेट प्रूफ कमरे के अंदर से ये आवाम से खिताब करेगा। क्या आवाम के जो बच्चे हैं वो हमारे बच्चे नहीं है? खुदा न खास्ता अगर वहां पे कोई सुसाइड बॉम्बिंग हो जाती है या कोई इंसिडेंट हो जाता है, वो बेचारे अगर 100 बंदे उनकी जान चले जाएगी। नहीं, और ये जो बात अभी आप तो कर रहे हैं इस जगह पर ये बात कहना बहुत जरूरी है कि पंजाब हुकूमत की तरफ से बार बार ये बात कही जा रही है, और अभी थोड़ी देर पहले भी फिर कहा गया है कि दहशतगर्दी का भी खतरा है, और लाहौर के अंदर इस वक्त जो जलसा हो रहा है उसकी सिक्योरिटी को लेकर भी बहुत कंसर्न्स का इजहार किया है। तशवीश पाई जाती है इस वक्त लाहौर में जो जलसा है उसको लेकर। लेकिन नुसरत साहिबा ने बहुत सारी चीज़ों के लिए कहा कि इट वाज राइटिंग ऑन द वॉल, लेकिन कुछ चीज़ें जो इस तरह की हैं जो कि राइटिंग ऑन द वॉल है उससे पीछे हटते हुए नजर नहीं आ रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। नादिर, देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सिर्फ एक ही रिवायत है, वो यही रिवायत है कि यू टर्न इज द बेस्ट डिसीजन। ये जब भी मुश्किल मरहले पे आते हैं तो ये यू टर्न ले लेते हैं। हर चीज से इन्होंने यू टर्न ले ली। सबसे एक रिसेंट मिसाल मैं आपको ये देता हूँ। एक तो मैंने जिक्र किया आर्मी चीफ से ये लोग मिलने की ख्वाहिशमंद है, आर्मी चीफ साहब नहीं मिलना चाह रहे हैं इनसे। दूसरा, ये पंजाब के डाकू जिसको कहते थे उसको इन्होंने पार्टी का अपना प्रेसिडेंट बना दिया है। मतलब इनकी जो पूरी सियासत है वो अपनी सेल्फ इंटरेस्ट को सर्व करने के लिए बार बार मिसालें ये कायम करते रहते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ये पीछे नहीं हटेंगे। इनको जब कोई दूसरा रास्ता निकलेगा, अपने लिए बेहतर कोई रास्ता निकलेगा, ये पीछे बिल्कुल हटेंगे। इस वक्त इनको असल में कोई ऑप्शन, आर्मी चीफ भी इनसे नहीं मिलना चाह रहे हैं। हुकूमत भी कह रही है कि आप पहले थोड़े टोन डाउन हो जाए, थोड़े मैच्योर हो जाए, झूठ बोलना खत्म करें, फिर हम आपके साथ बैठेंगे। इस वजह से कोई रास्ता नहीं मिलता। जैसे ही इनको रास्ता मिलेगा ये फौरन यू टर्न लेंगे। बिल्कुल ठीक है। निहाल हाशमी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कॉन्स्टेंटली ऐसा लग रहा है कि कुछ कम्युनिटी को इंगेज करने की कोशिश की जा रही है। पहले भी हमने देखा कि 2 अमेरिकी सेनेटर्स ने पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया, उनमें से एक की तो खैर कल स्टेटमेंट आई है। फिर ज़ल्मे खलीलजादे वाला जो मामला है वो भी हम सबके सामने हमने देखा कि किस तरीके से उन्होंने जो है वो बयानात का एक सिलसिला वो रखा सामने। अब ये खत है जो मुख्तलिफ फोरम्स पर PTI की तरफ से अरसाल किया गया है, तो आप क्या समझ रहे हैं कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को सामने रखते हुए क्या हमें किसी किस्म का कोई चैलेंज तो नहीं फेस करना पड़ सकता इन सारे मामलात की वजह से? मुझे खुशी होती कि अगर कैसर साहब अमेरिकन सेनेटर्स को, कांग्रेसमैन को ये ख़त लिखते कि पाकिस्तान की माशी हालात ख़राब हैं और हमारी हुकूमत में हमने बहरहाल गलती से या गलत फहमी से IMF को हमने डील ठीक नहीं किया, तो बराए मेहरबानी आप अपनी हुकूमत पे ज़ोर डालें और IMF को आप हमारे हक़ में राज़ी करें कि हमारे मुल्क की जो मईशत और दीगर मामलात हैं वो ठीक होने की तरफ जाए, और अपने मुल्क को बताएं कि जी अमेरिका की जो पाबंदियां हैं और जो अमेरिका के हमारे ख़िलाफ़ जो भी कोई एक सोच है उसको आप तब्दील करें, IMF को आप राज़ी करें, और जितने और दीगर मॉनेटरी फर्म्स ऑर्गेनाइजेशन हैं या डोनर एजेंसीज़ हैं या जो पाकिस्तान का ट्रेड है उसके हवाले से बात करते हैं कि पाकिस्तान के ट्रेड को कैसे बेहतर किया जाए, अमेरिकन मार्केट में पाकिस्तान की मार्केट को कितनी एक्सेस दिया जाए, पाकिस्तान के प्रोडक्ट्स को कितना एक्सेस दिया जाए, इसके हवाले से अगर ख़त लिखते कि ये हमारे, और फिर ये ख़त लिखते कि जी हमारे यहाँ एक फ्लड आया, हमारे यहाँ तबाही हुई है, हमारे यहाँ जो आप इस्तेमाल करते हैं जो बड़ी सनतें, उसके वजह से जो क्लाइमेट चेंज है उसके वजह से वी आर द सफरर्स एंड यू शुड कम फॉरवर्ड टू हेल्प अस आउट इन दिस मोमेंट। तो वो एक बड़ा बनता, पूरे हम सब अप्रिशिएट करते कि जनाब देखियो ये जो पाकिस्तान में क्लाइमेट चेंज के हवाले से बात करें, ये सैलाब के हवाले से बात करें, ये हमारी मईशत के हवाले से बात करें, तो
تو ہم سب ان کے ساتھ کھڑے ہوتے. مگر یہ کس کو شکایت کریں؟ یہ اپنے گھر میں دعوت دینا چاہتے ہیں, یہ انٹرونشن کی دعوت دینا چاہتے ہیں, یہ اپنے ملک کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک ایک کمزور ملک ہے, ونربل ہے. یہ کس کو اس طرح کے پیغام, اور کیا پیغام دینا چاہتے ہیں, اور کیوں پیغام دینا چاہتے ہیں؟ اور صرف ایک شخص کے ذات کے لیے پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ایک آدمی, دیکھیے ایوری ون, یہ اگر کوئی سوچے کہ ہی از انڈسپینسیبل تو وہ غلط فہمی میں ہے. دنیا میں ہر آدمی جو بھی آیا ہے اسے جانا ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون. بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح اور ان کے بعد جتنے بھی پاکستان میں بڑے قائدین گزرے, وہ اگر چلے گئے اور نظام اور ریاست اور ملک چل رہا ہے اور ہم سب نے جانا ہے, تو عمران خان صاحب بھی انڈسپینسیبل نہیں ہے. بات کرنی چاہیے معاشرت کے لیے, بات کرنی چاہیے ملک کے لیے, بات کرنی چاہیے اپنے سماج کے لیے, بات کرنی چاہیے ان ہیو ناٹس کے لیے, بات کرنی چاہیے جن کے اوپر ظلم ہوا ہے لوکلی, نیشنلی یا انٹرنیشنلی, وہ کلائمیٹ کا ہو یا ویلتھ کا ڈسٹریبیوشن میں کوئی کمی بیشی کی گئی ہو, یا ہماری پروڈکٹ کو ان کی مارکیٹ میں ایکسس نہ دیا جا رہا ہو, ہمارے ساتھ کوئی متعصبانہ رویہ رکھا گیا ہو. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم سٹیٹس کو کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں نا, وہ حقیقی آزادی وہ کہتے ہیں ہم نے وہ حاصل کرنی ہے, تو وہ کہتے ہیں دیٹس اے بگر کاز. کاش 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 کہ وہ حقیقی آزادی اس وقت حاصل کرنے کی مہم چلاتے, ہم بھی ساتھ ہوتے, جب وہ امریکہ میں کھڑے ہو کے ان کے وزیر اعظم کہتے تھے ٹرمپ کے ساتھ کہ ہم نے تو ایک ورلڈ کپ جیت لیا انڈیا کو, جب ہم نے دے دیا, انہوں نے 370 جب مودی نے کر دیا, اس وقت کہتے تھے ورلڈ کپ. اگر اس وقت وہ آتے اور وہ کہتے کہ میں جا رہا ہوں کشمیر کے لوگوں کے حقیقی آزادی کے جنگ کے لیے, ہم پوری دنیا میں اپنے سفرا بھیج رہے ہیں, اپنے وفود بھیج رہے ہیں, ایک ملک زیرو, کہیں پہ نہ انہوں نے سفیر بھیجا نہ وفود بھیجا, نہ کشمیر کے اوپر گئے. وہ ایک ڈرامہ کیا انہوں نے کہ آدھے گھنٹے کے لیے وہ کشمیر کے لیے یکجہتی کریں گے, وہ بھی انہوں نے روک دیا. 1-2 دن کرنے کے بعد انہوں نے اس وقت بھی کشمیر کا, آزاد کشمیر کا جھنڈا اٹھانا گوارا نہیں کیا. اس وقت اگر وہ کہتے کہ ہم آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں, جب ہماری پارٹی کے اور دیگر اپوزیشن کے لوگوں کو, پوری پارٹی کو جیل میں ڈالا ہوا تھا, پوری پارٹی کو جیل میں ڈالا ہوا تھا اور مہینوں جیل میں ڈالا تھا, تمام کے تمام سیاسی قائدین اور مخالفین کے اوپر یہ مقدمے دائر کیے ہوئے تھے, جھوٹے سچے, کسی پہ رانا ثنا پہ منشیات کا تو کسی پہ کسی اور کا. تب سمجھ میں آتا جب انہوں نے علی وزیر کو اندر رکھا ہوا تھا, جب پی ٹی ایم کے لوگوں کو رکھا ہوا تھا, جب سندھ کے شہری اور دیہی علاقوں میں ظلم کر رہے تھے, جب بلوچستان میں ان کے دور میں مسنگ لوگ تھے تو اس وقت کیوں نہیں گئے وہ, جب لاہور میں ان کے دور میں مساجد میں گھر کر کے یوز آف پاور ہو رہا تھا, ایکسس آف فورس ہو رہا تھا, اس وقت کیوں نہیں گئے, جب جی ٹی روڈ کے اوپر نہتے لوگوں پہ گولیاں چلائی جا رہی تھی, اس وقت کیوں نہیں اسد قیصر صاحب نے خط لکھا. تو یہ ڈبل سٹینڈرڈ, اس کو کہتے ہیں دگلا پن, اس کو کہتے ہیں ملت فروشی, اور ان کو میرے خیال سے زیب نہیں دیتا اس طرح کی دگلا پن کرنا اور ملت فروشی کرنا. بالکل ٹھیک ہے, مجھے اجازت ہے میں نصرت صاحبہ کو گفتگو میں شامل کر لوں. نصرت, یہ کانسٹنٹلی تھریٹ الرٹس جو ہیں وہ جو صوبائی حکومت ہے پنجاب کی ان کی طرف سے شیئر کی جا رہی ہیں, بلکہ جو ہوم منسٹر ہیں انہوں نے تو آ کے پریس کانفرنس کی میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ ہم کسی بھی سیاسی جماعت کے جلسے کے خلاف نہیں ہے, ریلی کے خلاف نہیں ہے, لیکن ہمارے پاس تھریٹ الرٹ ہے جس کی وجہ سے ہم کارڈن آف کر رہے ہیں اس جگہ کو. اور ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی ایک جو ہے وہ الرٹ جو ہے وہ سامنے آیا ہے. تو پھر بھی پاکستان تحریک انصاف اپنا جو جلسہ ہے اس کے پلان سے کنٹینیو کریے. آپ کو نہیں لگتا کہ جتنے لوگ آپ کے کارکنان آپ کے جلسے میں آئیں گے آپ ان کی جانوں کو خطرے میں ڈال رہے ہیں؟ دیکھیں ان لوگوں کا کہنا اور کرنا بہت زیادہ اس میں فرق ہوتا ہے. جب پرائم منسٹر عمران خان نے حکومت سنبھالی, اس وقت بلاول نے اور شہباز شریف دونوں نے کہا کہ آپ قدم بڑھائیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. بڑا اچھا انسینٹیو لگا کہ چلو یہ تو ہمارے ساتھ چلیں گے, ٹھیک سے چلیں گے. لیکن جیسے ہی باہر جاتے ہیں بالکل اس کے اپوزٹ بیان اخبار نویسوں کو دے رہے ہوتے ہیں, پریس کانفرنس بالکل ڈیفرنٹ ہوتی ہے. اسی طرح ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ یہ اسپیکر صاحب کے کمرے میں جاتے ہیں, وہاں جا کے بات چیت ہوتی ہے, 8-8 گھنٹے رات کے 2-2 بجے تک بات چیت ہوتی رہی ہے. لیکن جب یہ واپس اسمبلی میں آئیں گے تو ان کا بیان بالکل مختلف ہوگا کہ وہ سارے خود حیران ہو کے دیکھ رہے ہوتے تھے کہ اندر یہ کیا کہہ رہے تھے اور باہر آ کے کس طرح کا بیان دے رہے تھے. یہ دو ڈویل پرسنالٹیز کے مالک یہ لوگ ہیں. یہ جتنی مرضی اچھی باتیں کر لیں اور سمجھا لیں کہ بھئی یہ ملک بہت ہی ملک کے لیے اچھے ہیں یا ملک کے لیے بہتر سوچتے ہیں, وہ ہوتا نہیں ہے کبھی بھی. آپ دیکھ لیں کارگل کی جنگ دیکھ لیں, آپ دیکھ لیں وہ جو بمبئی میں ہوٹل کا دھماکہ ہوا تھا اس میں کس طرح پاکستان کو گھسیٹا گیا. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو نواز شریف صاحب کے انڈیا میں جا کے کر رہے ہیں کہ یہ تو لکیر کھینچی ہوئی ہے, ورنہ ہم اور آپ تو ایک ہی ہیں, ہمارا خدا بھی ایک ہے, ہم کھانا بھی ایک سکھاتے ہیں, بلا ڈمکا. اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں جس پہ دیکھا جا سکتا ہے اور کہا جا سکتا ہے کہ کتنے محب الوطن یہ لوگ ہیں اور کتنے
मुहब्बुल वतन खान साहब हैं जिन्होंने किसी भी पूरी दुनिया के आगे खड़े किसी भी होकर पड़ोसी मुल्क में जाकर खैर सगाली का पैगाम देना, उसके अंदर कोई ये खैर खराबी सगाली नहीं है, ये आपका ये और खैर मेरा सगाली है लाखों नुसरत लोगों साहिबा। का खैर हमारा सगाली वो नहीं, नहीं थी ये जब खैर सगाली कश्मीर को नहीं है। आप दुनिया की जितनी सबसे जोर से बड़ी मर्जी जेल बोल बना लें, दिया ये गया, खैर उसको साथ की सगाली हुकूमत नहीं है, थी। ये खैर सगाली नहीं है। ये अपने मुल्क के जो लोग लाखों लोग कुर्बानी दे के आए थे जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था, उनके खिलाफ बयान हो रहा था ये कि ये लकीर खामखा खींची गई है, हम एक ही है, हमें वहीं पे रहना चाहिए था, उन्हीं के जूते खाने कश्मीर चाहिए को थे। जब दुनिया की सबसे बड़ी कश्मीर ओपन बाद में प्रिजन हुआ बना है, दिया कश्मीर गया का तो बाद उसको में क्या हुआ किया है, आप लोगों ने? कश्मीर बाद में हुआ। हम लोगों ने, खान साहब ने यूएन में खड़े होकर बात की, खान साहब ने पूरी दुनिया में बात की। आपको याद होगा 15 मार्च जो दिन बना है यहाँ पे पूरी मुसलमान उम्मा के लिए, वो खान साहब की तकरीर की वजह पाकिस्तान से हुआ तहरीक था। इंसाफ खान से आप साहब जो हमारे मुसलमानों दोस्त है ना, उनसे मुझे एक छोटा सा गिला ये है कि खान साहब जाहिर है आपके लीडर है, आप बिल्कुल उनकी तकरीर सुने, उसको प्रमोट करें, उस पर बात करें, लेकिन जो बाकी लीडर्स हैं पाकिस्तान के, जब वो जाते हैं इंटरनेशनल फोरम्स पे, उनको भी सुन लिया करें। मियां नवाज शरीफ साहब की क्यों सुन तकरीर, लिया आसिफ अली करें? जरदारी पता है की हमें कि तकरीर, वो किसी शाहिद खान अब्बासी की तकरीर, कोई एक तकरीर बता दीजिए किसी वजीर आजम की, सक्सेसिव प्राइम मिनिस्टर्स की, जिन्होंने कश्मीर पर बात ना की हो अक़वाम मुत्तहिदा में जाके। इन लोगों ने कश्मीर, फजलुर रहमान को बनाया था कश्मीर का चेयरमैन, वो 12-13 साल इसके चेयरमैन रहे, उनकी किताब बिल्कुल खाली है, एक लफ्ज कश्मीर के बारे में जितने भी साल कश्मीर लिखा के या चेयरमैन किया रहे, या कश्मीर कुछ का किया, स्टेटस किसी उन्होंने ने नहीं कुछ छेड़ा नहीं मैडम। किया, कश्मीर का स्टेटस आपके उन्होंने दौरे कुछ हुकूमत में नहीं हिला। किया, स्टेटस छेड़ा, स्टेटस उन लोगों ने छेड़ा जो मोदी जो अपने मुल्क में मुसलमानों का जीना उसने हराम किया हुआ है, हमारे कहने के ऊपर उसने कश्मीर में जाके कुछ नहीं किया था। वो उसका एम ही यही था जब वो आया है यहाँ पे, इंतहाई फैसिस्ट किस्म का इंसान है वो, उसने साथ ही मुसलमानों को मारना और पता नहीं क्या क्या करना शुरू किया। और आप देख लें कि क्या हशर वहां के मुसलमानों का, किस तरह उनके जिस्म से, अगर गाय कोई काटता है तो उसके जिस्म से खाल उतारी जाती है, किस किस तरह उनको कत्ल किया जाता है, किस तरह मस्जिदों को, ये हमारे कहने के ऊपर हो रहा है। नहीं, वो आपके हिंदुओं का जब वो ये तबका है जब ये जो आपके कि- कहने, बिल्कुल मैं तो बिल्कुल आपको ब्लेम नहीं कर रही, अगर आपके कहने पर ये नहीं हो सकता या आपके कहने से ये नहीं होता तो आप किसी और सियासी जमात को क्यों ब्लेम करती हैं और ये कहती हैं कि वो क्यों ना ब्लेम करें? 13 साल अगर एक आदमी चेयरमैन रहा है, उसने इतना सा काम नहीं किया कश्मीरियों के लिए, क्या एक करते लफ्ज नहीं बोला। क्या वो करते आप लोगों ने 3.5 साल में क्या काम किया कश्मीरियों के लिए? बात सुनिए मेरी, हमने सिर्फ पहली दफा हुकूमत की है, पहली दफा 3.5 साल हुकूमत की है। उस 3.5 सालों में हर किस्म का काम हुआ है, सिर्फ कश्मीरियों की बात नहीं करी, पूरे पाकिस्तान में जिस तरह हर शोबे के लिए काम हुआ है। इन लोगों ने तो सिर्फ मोटरवे बना दो, उसमें 100 मीटर ज्यादा कर दो ताकि किक बैक ज्यादा मिले, लैपटॉप बांट दो उसमें किक बैक ज्यादा मिले, हर वो चीज जिसमें किक बैक मिल रही हो वो बनाओ, कर्ज लेके बनाओ, फिर कर्ज लेके आप लोगों ने 3 साल में अगर इतना ही काम किया है, आप लोगों ने 3 साल में अगर इतना ही काम किया है तो खान साहब अपनी तकरीर में अपने काम क्यों नहीं बताते? खान साहब तकरीर में अपना फ्यूचर प्लान ऑफ एक्शन क्यों नहीं बताते? खान साहब तकरीर के अंदर वही घिसा पिटा नैरेटिव क्यों दोहराते रहते हैं? आप ये देखिए कि वो जो मर्जी उनका नैरेटिव है, 90% ऑफ पीपल ऑफ पाकिस्तान लिसन्स टू हिम, उनको पता है उनकी सिंसियरिटी के ऊपर कि वो जो भी बात कर रहे हैं वो करना चाह रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल 90% ऑफ पीपल आर विद हिम, और वो नजर आ रहा है हमें किस तरह वो कहीं निकलते हैं कहे बगैर कि मैं जा रहा हूं, और एक जब में गफीर उनके साथ चल पड़ता है जिसको ये फरमाते हैं कि वो तकरीबकार है। हमारे तो इतने बड़े बड़े जलसे हर शहर में, पिछले जलसे का रिकॉर्ड तोड़ जलसे हो रहे हैं खान साहब के अपने, लेकिन उसके बावजूद एक पत्थर नहीं कहीं आता था, एक गमला नहीं टूटता था, एक कुछ नहीं होता था, अनलेस एंड अनटिल दे स्टार्टेड 25 मई को जो कुछ इन लोगों ने किया है हम लोगों के साथ। आप सोचें क्या ऐसी चीज थी जो नहीं की गई। लोग अपनी फैमिलीज के साथ आते हैं, लोग बच्चों, छोटे छोटे बच्चों के साथ आते हैं, उनके ऊपर गैस फेंकी गई, उनके ऊपर पत्थर फेंके गए, उनको रबर बुलेट प्रूफ गोलियां मारी गई। कितने ज्यादा मेरे अपने जानने वाले इस पे बात करते हैं। नादिर गफूर साहब को गुफ्तगू में शामिल कर लूं। नादिर, बिफोर आई आस्क यू अनदर क्वेश्चन, बड़ा क्लेम किया है नुसरत साहिबा ने। खैर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बाकी लीडरशिप तो कहती है कि पूरी 22 करोड़ की 22 करोड़ जो है वो इमरान खान साहब को फॉलो करते हैं जो आवाम है, लेकिन नुसरत साहिबा कह रही है कि 90% ऑफ द पीपल ऑफ दिस कंट्री दे फॉलो इमरान खान। देखिए, पाकिस्तान की जो आबादी है वो 22 करोड़ तो एस्टेब्लिश्ड है, बल्कि उससे ज्यादा ही होगी, 23-24 करोड़ हो सकती है। मुझे सिर्फ ये बता दें कि हालांकि 2018 में इनके साथ पूरी एस्टेब्लिशमेंट साथ थी, आरटीएस सिस्टम इनके साथ था, तमाम जो स्टेट इंस्टीट्यूशंस है उन्होंने हेल्प की इनको पावर में आने के लिए, तब भी इनको कितने वोट मिले? 2 करोड़ वोट भी नहीं मिले, करा के कोई करोड़ 1.5 करोड़ हो गया। मुझे ये बता दें कि इतनी मदद के बावजूद अगर एक पार्टी सिर्फ करोड़ 1.5 करोड़ वोट लेती है तो वो 22 करोड़ आवाम की 90% कैसे होती है? या तो आप मैथमेटिक्स में पुअर है या हम लोग शायद कोई बेवकूफ बैठे हुए हैं यहाँ पे। आपसे यही गुजारिश है कि आप एक्सेप्ट करें कि ठीक है, जहां हम एक्सेप्ट कर रहे हैं कि आपकी है फॉलोइंग, आपके हैं सपोर्टर्स, वहां आप एक्सेप्ट करें कि पीपल्स पार्टी के भी हैं, नून लीग के भी हैं, बाकी मौलाना फजल रहमान के वर्कर क्या नहीं? मौलाना फजल रहमान जब भी जलसा बुलाते हैं
हजारों लाखों लोग तो उनके भी आते हैं, और उनके आई थिंक जितने डिसिप्लिन वर्कर्स हैं शायद ही किसी और पार्टी की हो। तो आप एक्सेप्ट करें कि हम सब पाकिस्तानी हैं, हम सब के खिलाफ आपने गद्दारी की सर्टिफिकेट बांटने की कोशिश की, स्टेट इंस्टीट्यूशंस को आपने, जब वो आपको सपोर्ट करना उन्होंने छोड़ दिया, ये नहीं कि वो हमें सपोर्ट कर रहे हैं, बस बेसिकली वो न्यूट्रल है, तो आप कहते हैं कि जानवर न्यूट्रल होता है। कल बल्कि मैंने इमरान खान साहब का एक इंटरव्यू सुना जिसमें जिससे वो एक अमेरिकन टीवी चैनल ने पूछा कि जब रशिया ने यूक्रेन को इन्वेड किया तो आप क्यों पुतिन से मिलने गए, तो वो कहता है कि भाई हम गरीब मुल्क हैं, हमें न्यूट्रल रहना पड़ेगा। तो इमरान खान अपनी बातों को खुद ही निगेट करते हैं, उनका खुद ही मजाक उड़वाते हैं। इमरान खान साहब शुड एक्सेप्ट कि अगर तो वो क्लेम करते हैं कि वो इतने पॉपुलर हैं, तो ज्यादा से ज्यादा क्या अभी 6 महीने बाद इलेक्शन होंगे, कॉन्स्टिट्यूशन भी यही कॉल करता है, इलेक्शन कमीशन ने भी यही अंदेशा दे दिया कि अक्टूबर में इलेक्शन कॉल हो सकते हैं, तो अक्टूबर तक आप वेट कर लें, 6 महीने की बात है, 6 महीने बाद दूध का अच्छा, दूध ये पानी का हो इलेक्शन जाएगा। वाला जो मामला है ना, इस पर भी तफसील से बात करते हैं। एक क्लिप भी हमने तैयार किया, वो भी आप लोगों को दिखाते हैं, और उसके बाद मैं आपसे भी सवाल पूछूंगी, आपसे भी सवाल पूछूंगी कि ये जो डिले हुआ है इलेक्शन के अंदर, ये मामला, इसको किस तरीके से देखते हैं। और अभी आपने कहा कि अक्टूबर में अगर इंतखाब होना है तो कुछ ही महीनों की बात रह गई, इंतजार कर लें। इमरान खान साहब ने आज अपनी गुफ्तगू में ये सवाल भी उठाया है कि क्या अक्टूबर में भी इलेक्शन होंगे। खान साहब ने इस खदशे का इजहार किया कि उनको लगता है कि इलेक्शन अक्टूबर में भी नहीं होंगे। इस पर भी बात करेंगे इस क्लिप के बाद। एक तरफ मुल्क में हमें सिक्योरिटी के चैलेंजेस दरपेश हैं, शदीद मौशी बहरान है, हुकूमतों ने और हुकूमती इदारों और अस्करी इदारों ने इलेक्शन कमीशन को इस बारे में जब उनसे पूछा गया, उन्होंने आगाह भी किया कि जी अगर 2 दफ़ा इलेक्शन करवाएंगे तो ये 100 अरब से ज़ायद की एक्सरसाइज है। मैं कानून के तालिब इल्म के तौर पे कहता हूँ कि माजी में इसकी मिसालें हैं। आइन में आर्टिकल 254 जब लॉ मेकर्स ने बनाया तो उन्होंने यही लिखा उसमें कि आइन पाकिस्तान अगर किसी काम को करने के लिए कोई मुकर्रर मुद्दत मुतय्यन करता है और वो एक्ट या एक्शन उस मुतय्यना मुद्दत में नहीं हो सकता या नहीं किया जाता, इट इज़ नॉट डन इन दैट स्पेसिफिक पीरियड, तो वो इस वजह से गैर आइनी नहीं होगा। रास्ता दिया गया। ये बात आइन में दर्ज है कि असम्बली डिज़ोल्व हो तो 90 दिन में जो है वो इलेक्शन होना चाहिए। तो क्या आइन में ये बात दर्ज नहीं है कि इलेक्शन जो है वो फ्री और फेयर होना चाहिए? ये जो दर्ज है आइन में, और ये जिम्मेदारी है इलेक्शन कमीशन की, ये जिम्मेदारी है इलेक्शन कमीशन की कि 90 दिन में इलेक्शन कराए, लेकिन साथ ये भी जिम्मेदारी है कि इलेक्शन जो है वो फ्री और फेयर होना चाहिए। जी, इलेक्शन 90 दिन में होना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ ये भी जिम्मेदारी है कि इलेक्शन साफ होना चाहिए, शफाफ होना चाहिए। बिफोर आई गो टू निहाल हाशमी साहब, नादिर गबोल साहब, इमरान खान साहब ने ये सवाल पूछा है। वो ये कहते हैं कि कौन गारंटी करेगा कि 8 अक्टूबर की जो तारीख आई है उसमें भी इलेक्शन हो जाएगा, यानी कि वो बेसिकली अदम एतमाद का इजहार कर रहे हैं कि वो समझते हैं अक्टूबर में भी इंतखाब नहीं होंगे। देखिए, हम जितनी भी पार्टीज है पाकिस्तान के अंदर, बशमूल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और हमारे जो इत्तेहादी हैं, वो सब जमहूरी पार्टीज हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी स्पेशली, हालांकि हम इतने बड़े सानिये से गुजरे थे, 2007 में हमारी जो लीडर थी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, वो हमसे छीनी गई थी, मगर उसके बाद भी हम इलेक्शंस में गए, क्योंकि हमारी जो लीडरशिप है, चाहे शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब हो या शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हो, वो सब यही कहते हैं कि डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज, और डेमोक्रेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए हमने अपनी जानें दी हैं और हमारे वर्कर्स ने जानें दी हैं। तो हम तो इलेक्शन के से हो सवाल ही पैदा नहीं हो सकता कि हम दूर भागे। अगर कोई और पार्टीज कंफ्यूज्ड हो भी तो हम उनको कायल करेंगे कि नहीं, आपने इलेक्शंस कॉल करने हैं, बिकॉज जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है उसको कंटिन्यू रहने देना चाहिए। और अभी स्पेशली नाउ दैट एस्टेब्लिशमेंट सीम्स टू बी न्यूट्रल और वो एक फ्री रूम दे रही है तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को और पॉलिटिकल प्रोसेस को, अब डेमोक्रेसी को डिरेल करना या डिले करना इट्स अनएक्सेप्टेबल। और हमारे जितने भी इंटरनेशनल पार्टनर्स हैं, एलाइज हैं, वो भी यही कॉल कर रहे हैं कि आपको जो एक अच्छा एक रिवायत कायम की गई है उसको कंटिन्यू करने दें, ताकि पाकिस्तान के जितने भी मसले मसाइल हैं वो इसी के थ्रू ही इंशाल्लाह हल होंगे। इमरान खान साहब, अच्छा, निहाल हाशमी साहब से भी इसी चीज पर कमेंट ले लूं। निहाल, अब अक्टूबर में इलेक्शन हो जाएंगे, इमरान खान साहब कहते हैं कि कौन गारंटी करेगा कि अक्टूबर में भी इलेक्शन होंगे? एक तो इस पे कमेंट कीजिएगा, और दूसरा, सदर मुमलिकत ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान को खत लिखा है और उन्होंने कहा है कि जी आप जो इलेक्शन वाला मामला है इस पर गौर करें और इलेक्शन वक्त पर होने चाहिए। और वार्न भी किया है सदर मुमलिकत ने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को कि किसी किस्म की कानूनी पेचीदगियों से, तौहीन अदालत की पेचीदगियों से बचने की कोशिश करें और इंतखाबात जो है वो अप्रैल में जो तारीख दी गई थी उसी पर होने दें। मैं भी आपके तवज्जुह से सदर मुमलिकत साहब को मुअद्दबाना वार्न कर रहा हूँ
کہ آپ کسی بھی قانونی پیچیدگی سے اپنے آپ کو بچائیں. آپ پی ٹی آئی کے صدر نہیں ہیں, آپ ریاست پاکستان کے صدر ہیں. صدر کا یہ کام نہیں ہوتا ہے کہ کسی ایک پارٹی کے کارکن کے طور پہ یا اس کے لاؤڈ اسپیکر کے طور پہ, ماؤتھ اسپیکر کے طور پہ آپ یوز ہوں. دس ناٹ آف یور ڈیوٹی اور بزنس ٹو ہیلڈ دا الیکشن اور ٹو ٹاک اباؤٹ الیکشن. یہ جس کا کام ہے الیکشن کمیشن ہے وہ کرے گا, اور نہ وزیر اعظم آپ کے ماتحت ہے, نہ الیکشن کمیشن, سارے انڈیپینڈنٹ ادارے ہیں. نہ وزیر اعظم کا کام ہے الیکشن کرانا. بنیادی طور پہ اگر آپ کو وارن کرنا چاہیے تھا تو آپ کہتے ان لوگوں کو, ان منصفوں کو جنہوں نے آرٹیکل 63A کو ری رائٹ کیا ہے, اور سارا بحران وہاں سے پیدا ہوا ہے جب آرٹیکل 63A کو ری رائٹ کیا جاتا ہے. کانسٹیٹیوشن خود کہتا ہے کہ کانسٹیٹیوشن پارلیمنٹ بھی اس میں امینڈ نہیں کر سکتا انلیس کہ 2/3 میجورٹی نہ ہو. یہاں پہ وہ ایک فرد واحد منصف بیٹھ کے کہتا ہے کہ جی میں ری رائٹ کر دیتا ہوں. تو یہ ری رائٹ کے وجہ سے پنجاب کی حکومتیں چلی گئی اور پھر وہ بحال نہ ہو سکی. اور اب ہوا کیا ہے, جب تک سینسس نہ ہو جائے, دیکھیں 5 سال ملک کو آگے بڑھانے کے لیے اس میں ہمارے نیشنل فائنانس ایوارڈ بھی ہوتا ہے, نیشنل فائنانس کمیشن بھی ہوتا ہے, واٹر ایکارڈ بھی ہوتا ہے, واٹر ایوارڈ بھی ہوتا ہے. یہ ساری چیزوں کو طے کرنا ہوتا ہے. کانسٹیٹیوئنسی نئے بنائے جاتے ہیں, نئے سینسس ہوتا ہے کہ کس صوبے کی آبادی کتنی ہے, ان کے وسائل کیا ہیں, ان کے مسائل کیا ہیں, بہت بنیادی چیزیں جس کو چینج کرنا ہوتا ہے. پھر جب الیکشن ہوتا ہے تو اس وقت اس صوبے میں ہمارے پروویژن یہ ہے کہ انٹرم گورنمنٹ ہو. اب اگر پروونس 2 میں گورنمنٹ معروض وجود میں آ جاتی ہے الیکشن کے بعد, تو کیا اکتوبر میں جب قومی اسمبلی کا اجلاس ہوگا تو ان دونوں کو ہٹا کر کے ہم انٹرم گورنمنٹ لگائیں گے, ان دونوں کو گھر بھیج دیں گے؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا. تو اس لیے آئین میں اس کی اگر پروویژن ہے, اور اس میں اگر دیکھیں آئین میں تو ایمرجنسی کی بھی گنجائش ہے. یہ الیکشن تیار کریں, باصلاحیت کریں, فیسلیٹیٹ کریں, اور میرے افہام و تفہیم سے ہم اس معاملے کو حل کریں. خاص صاحب آئیں, بیٹھیں, اپنے جو لوگ ہیں ان کو بھیجیں, وہ خود آ کے بیٹھیں, بیٹھ کے بات کریں. اگر وہ چاہتے ہیں کہ پاکستانی, وہ خود کبھی بھی اسمبلی میں جانے سے نہیں جاتے رہے, پرہیز کرتے رہے, وہ جمہوری سے پرہیز کرتے رہے, وہ ڈائلاگ سے پرہیز کرتے رہے, وہ بات چیت سے پرہیز کرتے رہے, وہ تشدد پہ یقین رکھتے ہیں. تو ہمارا ایک تشدد پہ یقین رکھنا, ایک جبر پہ یقین رکھنا, یہ بلوائی کلچر کے ساتھ سیاسی کلچر مکس ہو نہیں سکتا. وہ جتھے کے کلچر پہ یقین رکھتے ہیں, ہم ووٹ کے اوپر یقین رکھتے ہیں. وہ تشدد پہ یقین رکھتے ہیں, ہم ڈائلاگ پہ یقین رکھتے ہیں. تو ہمارا یہ یقین ہے کہ الیکشن اپنے وقت پہ مقرر پہ ضرور ہوگا. یہ جو کچھ ہوا ہے یہ آرٹیکل 63A کو ری رائٹ کرنے کی وجہ سے ہوا ہے. نہیں, لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کی جو ابھی والے الیکشن ہے وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آرٹیکل 63A کو ری رائٹ کرنے کی وجہ سے ساری سچویشن کریٹ ہوئی ہے. مجھے بتایا جا رہا ہے کہ وقت ختم ہو گیا, ورنہ میں مزید اس پہ آپ سے بات آ رہی تھی, لیکن انشاءاللہ کسی اور نشست میں ہم اس ایشو پر تفصیل سے بات کریں گے. آپ کا بہت شکریہ نہال ہاشمی صاحب, آپ نے پروگرام میں ہمیں وقت دیا. نادر گبول صاحب بہت شکریہ سر آپ کا, آپ کے وقت کے لیے. نصرت واحد صاحبہ کے شکر گزار ہیں, پروگرام میں وہ آج ہمارے ساتھ موجود رہیں. اور جو اس وقت تک کی صورتحال ہے لاہور میں, پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہے, اس کو لے کر سیکیورٹی الرٹس جو ہیں وہ بار بار جاری کیے جا رہے ہیں. تو ہم یہ دعا کر سکتے ہیں یہاں پر کہ پاکستان تحریک انصاف کے وہ سبھی کارکنان جو اس وقت جلسے میں شرکت کے لیے موجود ہیں وہ محفوظ رہیں. لیکن صورتحال جو ہے وہ خاصی حساس ہے, اور سیاسی جماعت, کوئی بھی سیاسی جماعت ہو, انہیں اس چیز کا احساس کرنا چاہیے کہ اگر اس طرح کی کوئی تھریٹس یا کوئی سیکیورٹی کی صورتحال ہے تو اس کے پیش نظر اپنے کارکنان کی حفاظت کے لیے اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو پوسٹ پون یا ڈیلے کرنے کے بارے میں سوچنا چاہیے. نقطہ اعتراض سے آج کے لیے بس یہ کچھ. اشوین جمال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.